बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा अमान विजदान के प्लेटफॉर्म से जी। अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा, थंबनेल पे आपने देखा होगा, इमरान को बड़ा रिलीफ, फैसला कालादम, मज़ाहिर नकवी मामला तो गया। अब आगे क्या होगा नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दो रुकनी बेंच था, एक जस्टिस साहबा थी और एक मियाँ औरंगज़ेब साहब थे शायद। उन्होंने जनाब जो लास्ट अगस्त वाला 28 अगस्त वाला शायद जो फैसला था खुसूसी अदालत का, अच्छा जेल के अंदर ट्रायल करने का, यानी उसको यानी काला दम करार दिया और दोबारा और उस पर बड़ी मिठाइयाँ भी सर बंटी गई हैं। और उन्होंने जज जो थे जज साहब यानी उन्हीं को सस्टेन रखा कि यानी वो जो यानी जज साहब की जो तानियात उनको तानियात जो किया गया था जी, उनकी जो सिलेक्शन की गई थी कि शायद वो यानी वो तो रूल्स के मुताबिक थी, लेकिन ये जो यानी फैसला किया गया था शायद ये अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था। तो इस पर काफ़ी हमारे जो दोस्त हैं वो जनाब बड़ी उन्होंने खुशियाँ मनाई के बाद जनाब खान साहब उन बार यानी आए ही आए। और अल्लाह करे जी, मैं तो पहले दिन से आपको कह रहा हूँ कि मैं इस चीज़ के हक़ में ही नहीं हूँ कि कोई भी पॉलिटिकल वर्कर हो या लीडर हो वो जेल के अंदर हो। तो अब यहाँ पे ये कहते हैं ना कि वो समझ ना होवे तो मौजा ही मौजा, अकल ना होवे तो मौजा ही मौजा, जो मर्जी मुँह चाहे तुम कह दो। तो यहाँ पर भी ऐसे ही है कि जनाब कोई रिलीफ नहीं मिला उस तरह का ना, बल्कि ये है ना कि ये थोड़ा सा जो ट्रायल है वो आगे चला गया। ठीक है जी। और आगे चले जाने से यानी मेरी छठी हिस्स जो कह रही है या मेरे विधान में आ रहा है कि डेफिनेटली अब ये दोबारा प्रोसीडिंग वही जज साहब करेंगे, फिर वही जज साहब ये फैसला करेंगे कि ये फैसला। और साथ इसमें एक यानी फ़िक्रा ये भी मैंने उस फैसले में पढ़ा कि मखसूस हालात में जेल के अंदर भी जो ट्रायल है यानी वो हो सकता है। ठीक है जी। तो यानी एक रास्ता तो खुला यानी रहने दिया गया। तो अब ये कि वो जो जज साहब हैं जिन्होंने इसकी प्रोसीडिंग फरमानी है, डेफिनेटली वो तमाम अब दलाइल सुनने के बाद दोबारा यानी वो शुरू करेंगे जिस तरह स्टार्टिंग पे, और उसके बाद जनाब वो ये फैसला करेंगे कि इसकी ओपन कोर्ट में यानी होगी या डेफिनेटली जो है वो जेल के अंदर ही इसका ट्रायल होगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उनका फैसला भी यही होगा कि ये फैसला कि जेल के अंदर ही यानी ट्रायल होगा। ये मैं आपको यानी ख़बर तो शायद है या नहीं है, मेरा विधान है कि वो इसलिए कि मुझे यकीन है कि जो यानी अमनो मान कायम करने वाले अदारे हैं, इंटेलिजेंस है, जब उनकी डेफिनेटली रिपोर्ट्स भी जज साहब मंगवाएंगे और वहाँ से जो यानी सूरत हाल करेंगे, तो उसमें जो रिपोर्ट्स या कुछ ऐसी चीज़ें यानी उसमें शामिल हो जाएंगी। आप देखेंगे कि एक प्ली भी मिल जाएगी और एक मामला भी बन जाएगा कि जनाब खान साहब दे बाहर आन दी वजह नाल फितना फतूर हो सकता है, उसी तरह जैसे यानी 9 मई को हुआ है। तो वैसे जो होने नहीं लगा कि मैं तुहानू चीज़ गल दसा कि हुण जनाब सुपरे एक तो वज गया 9 मई तो बाद, तो जिन्ने लारवे सन वो जनाब इधर उधर यानी उड़ पुड़ गए, तो बाकी हैं जेडे वो हाली उन्होंने साह सू कोई नहीं है। बट डेफिनेटली रियासत है, रियासत की एक अपनी सोच है, यानी उसकी अपनी एक मजबूरी है, उसका एक अपना माइंड सेट है। तो मैं तो पहली दफ़ा ही आपको कह दिया था कि जब गिरफ्तार हुए हैं कि उन किस्मत नाल ही खान साहब की कोई तस्वीर वेखेगा। आपको याद होगा मैंने एक वीलॉग में ये कहा था कि खान साहब को राही ज़रूर मिलेगी, लेकिन वो यानी कि उड़न पटोला आएगा तो आके खान साहब को लै जाएगा। तो बाकी हूँ आवाम वो अटकेलियाँ नहीं खेड सकेगी तो ना ही खान साहब कढ़ा सकेंगे जिहड़ियां पहले होंगे सन। तो मैं ये समझता हूँ कि इस फैसले में जो यानी मुझे यानी जो समझ आई है कि ये खान साहब के लिए ना यानी मज़ीद प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, और ये इलेक्शन से पहले पहले मतलब ये यानी इसका नतीजा भी जो मुझे यानी नज़र आ रहा है ये 15 जनवरी के बाद नज़र आ रहा है। जी हाँ, 15 जनवरी के बाद इसका यानी नतीजा आ जाएगा, इसमें सज़ा हो जाएगी। और इसमें मुझे ये वो 63 शायद 1F है या क्या कौन सी वो ठीक है सब मुझे याद नहीं आ रही, जो मियाँ साहब के लिए भी जो यानी हुई थी, जिसमें ताहयात यानी नाहली वाला यानी जो चक्कर है। तो यानी इसमें यानी मुझे ऐसे ही लग रहा है कि जो यानी साइफर का मामला है ख़ास तौर पे, तो उसमें जनाब एनजी होना है कि कहीं 15 जनवरी से 20 जनवरी यानी ये जो यानी 5-7-8 दिन है ना जी, 22 तक भी जा सकती है बात। इन दिनों में जो है वो इसका यानी फैसला हो जाएगा।
تو یہ تو ڈیفینیٹلی ایک یعنی اوپن اینڈ یعنی شرٹ کیس ہی ہے. یہ وچوں ہی نکلتے ہیں برسوں چاہیے ہوں گے. ویسے وہ نوبت نہیں آئے گی الیکشنز کے 2-3 ماہ کے بعد, ویسے ہی معاملات جو ہیں یعنی وہ بہتر ہو جائیں گے. تو میں نہیں سمجھتا کہ خان صاحب کو کوئی اس میں یعنی بڑا ریلیف ملا ہے. ٹھیک ہے جی, معاملہ یعنی مزید گمبھیر انہوں نے کر دیتا ہے خود ہی. ٹھیک ہے جی, خیر اینی وے چلو اگر بندہ یعنی خوش ہونا چاہتا ہے تو ضرور خوش ہوئے. مجھے حکم اذاں علامہ اقبال صاحب اللہ نہیں, میرا اپنا ہی ہے کہ یعنی بات وہ میں اپنے وجدان سے یعنی وہ بتا دوں. تو اس میں جناب ریلیف ملنے دا یعنی آگے بھی کوئی یعنی چانس نہیں. مظاہر علی نقوی صاحب کا معاملہ, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں مظاہر علی نقوی صاحب جو جج ہیں سپریم کورٹ کے, ان کے کرپشن کیسز کا یعنی اربوں روپے کی تقریباً یعنی وہ بنتی ہے. وکیل داؤد صاحب ہیں اور پاکستان بار کونسل ہے اور بھی فریق ہیں. تو کل جناب مظاہر علی اکبر صاحب نے پہلے جو اعتراضات کیے ہیں ان کے جوابات تھے, پھر وہ اپنے وہ اعتراضات واپس لینے گئے. پھر اس کے بعد جو ہے یعنی ان کو بلایا گیا جو اس میں یعنی فریق ہیں جو انہوں نے ثبوت وغیرہ دینے تھے. ٹھیک ہے جی, جو جنہوں نے اپلیکیشنز دی ہوئی تھیں, اور وہ کافی لمبی پروسیڈنگ چلی. اور اس کے بعد ابھی آج یعنی ہو رہا ہے ابھی سپریم جوڈیشل کونسل کا یعنی اجلاس, دیکھیں کیا ہوتا ہے. ظاہری بات ہے مظاہر علی نقوی صاحب کو ان ساری چیزوں کو ڈینائی کر کے تو منی ٹریل بھی دینی پائے گی, تو اور بھی معاملات جڑے وہ کرنے پڑیں گے. لیکن وہ کہ جناب نہ ہی تسی سمجھو, میں تو یعنی آپ کو پہلے ہی یعنی بتا دیا تھا, پچھلے سال اپریل میں ہی میں نے کہہ دیا تھا کہ یہاں پر کافی بڑی, بلکہ میرے استاد محترم سعید چودھری صاحب وہ اس بات کے گواہ ہیں. میں نے ان کے یعنی ویلاگ میں یہ کہا تھا کہ ریاست پتہ نہیں کیوں چپ کر کے بیٹھی, کیونکہ دیر از اے نیڈ آف, اس وقت عمر عطا بندیال موجود تھے. تو میں کہتا تھا کہ جب تک آپ ہتھوڑا گروپ میں بیٹھے جو یوتھڑے ہیں نا جناب, ان کی صفائی نہیں کرو گے پاکستان آگے نہیں چل سکتا. تو یہ میرے یعنی الفاظ تھے. تو وہ جناب اب میں یہ بھی کہہ رہا تھا کہ یہ ہو کے رہنا ہے, اس کے بغیر جو ہے وہ یعنی نہیں ہے. تو سمجھو جناب اے معاملہ تو کلیئر ہوا ہے. اور باقی بھی آئندہ 3 سے 4 ماہ کے اندر آپ دیکھیں گے کہ کافی زیادہ بھل صفائی جو ہے وہ اوپر سے لے کے نیچے تک چلے گی. کیونکہ پاکستان کو بھئی ہر حالت میں جو ہے وہ قانون کے مطابق چلنا ہے, کانسٹیٹیوشن کے مطابق چلنا ہے, اور پاکستان کو ترقی کرنی ہے, یہاں انویسٹمنٹ آنی ہے. کیونکہ اب دیکھیں دنیا کا سینیریو جو ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ چینج ہو گیا ہے. تو جناب اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ جناب اپنی من مرضی کر کے کری جاؤ. تو کبھی نہ کبھی تو اللہ کی ذات کو اس قوم تو ترس ہی آنا ہے. تو میں تو خیر 2019 سے لکھ رہا ہوں کہ قدرت اس وقت جو ہے وہ پوری طرح اپنی حرکت میں ہے, اور یہ سارا اسکرپٹ قدرت کا چل رہا ہے جی. آپ دیکھیں گے کہ کس طرح جتنے پاکستان کے دشمن مائنڈ سیٹ ہے وہ کیسے ذلیل و خوار ہو رہا ہے, اور آگے چل کے ہوگا. اور آپ کو آگے چل کے تمام ادارے ایک نیٹ اینڈ کلین جو قیادت ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی, اور ملک تیزی کے ساتھ آپ کو کانسٹیٹیوشن کی طرف یعنی جاتا ہوا نظر آ رہا ہوگا. اور کیونکہ یہی وقت ہے کہ اگر اب نہ ہو سکا تو پھر ہونا تو ہے, ذہن رکھو. اکثر دوست ہیں نا وہ کہتے ہیں جی کہ پھر کبھی بھی نہیں ہونا, یہ ہونا ہی ہونا ہے. آپ کے پاس 30 نومبر 2026 سے آگے وقت نہیں ہے کہ وہاں تک آپ شروع کر دیں اس کو ایگزیکیوٹ کرنا پورے کانسٹیٹیوشن کو, تاکہ آئندہ 3-4-5 سالوں میں عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے. کیونکہ ابھی بہت کئی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی سیشن کورٹ ہے تو ادھر کوئی جج ایک آرڈر کردہ پہ ہے, وہ کیا ہے. میں تو صرف نے خاموش پیغام دے رہا ہوں کہ ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ جو بم دھماکے ہیں یہ آگے چل کے بہت زیادہ یعنی خطرناک چیزیں ہوں گی. تو بہتر ہے کہ وہ صورتحال ہے اسی پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کر لئیے, اور اپنے آپ کو ایک ڈومین میں لے جائیں. جو ہمارا کام ہے ہم صرف وہی کریں, اور جو ملک ہے اس کو پولیٹیشنز کے حوالے کر دیں, کانسٹیٹیوشن کے حوالے کر دیں. اور ہر چاہے وہ کوئی ڈیفنس ادارہ ہے, چاہے وہ سپریم کورٹ ہے, چاہے وہ پارلیمنٹ ہے, چاہے وہ وزیر اعظم ہے, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہے, وہ اپنے آپ کو جناب جو ڈومین ہے کانسٹیٹیوشن کی اس کے اندر ہی لے کے یعنی اب چلے گا تو آپ کا ملک چلے گا. ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں گے کہ بیرونی جو انویسٹمنٹ ہے یا بیرونی سپورٹ ہے وہ آپ کو ہر لمحے پہ اب کانسٹیٹیوشن کی جو سپرمیسی ہے یعنی اسی پہ آپ کو نظر آئے گی. اب اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی رستہ نہیں ہے. عوام ویسے بفری پہ ہی ہے,
अच्छा सोसाइटी वैसे बड़ी पोलराइज्ड हो गई है, अब वो अगली बात तो अब नहीं रहेगी कि जनाब ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰਦ ਰੰਗੀ ਹੁਬਲ ਵਤਨੀ ਜਿਸको येलो पैट्रियाटिज्म कहते हैं या येलो जर्नलिज्म है, ਉਹਦੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ। अगर येलो जर्नलिज्म पे ख़त्म होना होता तो भुट्टो साहब हो जाते, मियाँ साहब हो जाते, या इमरान खान साहब देखें भी यानी बंद किया हुआ है, कितना प्रोपेगेंडा होता है, लेकिन उनका जो वोटर है, सपोर्टर है या जो कल्ट है वो वहीं पे मौजूद है। तो इसका बेहतरीन हल ही यही है इस सूरत हाल से निकलने का। और इस मूजी कल्ट, ये जो मूजी फितने का लफज वैसे 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਾਲਮ 'ਚ ਲਿਖੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿ ਰਹੀ कैसी बात, ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਤਨਾ है, ठीक है जी। और मूजी फितना लफज का क्रिएटर भी मैं था, फर्स्ट टाइम इस मूजी फितने के लिए कल्ट का लफज भी पाकिस्तान में मैंने बोला था। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस चीज़ पर पूरा यकीन, पूरा यानी मान है कि मैं उन धरने वाले दिनों से ही अंदाज़ा यानी कर गया था। सो यानी अब मसला ये है कि फिर वही बात आ जाती है कि वो बात यानी भल सफाई से कहीं और निकल गई है कि ये तो जनाब मामलात यानी होके रहने, और आप आगे चल के देखेंगे इससे ज़्यादा मामलात जो हैं वो होंगे और लोगों पर भी हाथ डलेगा, ठीक है जी। और करते करते काजी साहब अपना टेनोर ख़त्म करने तो पहले पहले पाकिस्तान की जो अदलिया है आप देखेंगे कि उसकी रेटिंग भी काफ़ी बेहतर हो जाएगी, और आवाम के लिए भी वो कुछ करके जाएंगे, कुछ रिफॉर्म्स वगैरह वो करवाएंगे डेफिनेटली। और आपको जनाब निचली सतह से काम शुरू होगा, फिर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट लेवल पर आपको पाकिस्तान के जज नज़र आएंगे जी। तो ये था जी आज का वीलॉग, आई एम श्योर आपको अच्छा लगा होगा। काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आपको बर वक्त मेरा वीलॉग मिल सके। इसको शेयर भी कर दीजिए। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेलबूटे पर अपना करम करे। अल्लाह ताला हमें दूसरे पाकिस्तान पर चलने की तौफीक दे। मिलेंगे जी अगले वीलॉग में एक नए टॉपिक के साथ।